बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में कुदरती वसाइल की मौजूदगी का एहतराफ बहुत लोग करते हैं, जिनमें साइंसदान और गैर मुल्की कंपनियां भी शामिल हैं। पाकिस्तान बनने के बाद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी पाकिस्तानियों को ये खुशखबरी दी थी कि पाकिस्तान को खुदा ने कुदरती वसाइल से मालामाल कर रखा है। पाकिस्तान में कई जगहों पर इन वसाइल की मौजूदगी की खबरें मिलती रहती हैं और इन जगहों से इन वसाइल को निकालने के लिए संजीदगी से काम भी किया गया, मगर इन कोशिशों के बावजूद हमें कोई खातिर ख्वाह फायदा नहीं हुआ या मुख्तलिफ रुकावटों की वजह से इन कोशिशों को अधूरा छोड़ दिया गया। ये भी कहा जाता है कि हमारा सूबा सिंध गैस जैसी नेमत से माला माल है, यानी सूबा सिंध में तेल और गैस बड़ी मकदार में मौजूद हैं। इसी तरह पंजाब के बारे में भी ये ख्याल किया जाता है कि इस सूबे में तेल और सोने के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। पाकिस्तान बनने से पहले अटक में तेल निकला था और रावलपिंडी में अटक रिफाइनरी भी मौजूद है। ये वाहिद फैक्ट्री थी जो पाकिस्तान के हिस्से में आई। सिंध और पंजाब के अलावा बलूचिस्तान में भी मादनियात के बड़े बड़े ज़खायर मौजूद होने का अंदिया दिया गया, जिन्हें ना निकालने की कई वजूहात हैं। सिर्फ रिकोडिक में तांबे और सोने के ज़खायर पर बात की जाए तो आज तक इनकी मालियत का सही अंदाज़ा नहीं लगाया जा सका। ये ज़खायर तकरीबन 100 मुरब्बा किलोमीटर के एरिया में मौजूद हैं। जो कंपनियां मादनी दौलत निकालती हैं, इनको तकरीबन 70 से 75% हिस्सा देना पड़ता है, जबकि इस मादनियात के असल मालिक को सिर्फ 25 से 30% हिस्सा मिलता है। लेकिन रिकोडिक में पाकिस्तान और गैर मुल्की कंपनी के दरमियान इन जब तनाज़ा हुआ तो आलमी अदालत से रजू किया गया, जहां से वो कंपनी अपने हकूक में फैसला लेने में कामयाब हुई। मगर मालूम नहीं कि रिकोडिक पर किसका जोर चल रहा है। आया वहां सोना निकाला जा रहा है या अभी वहां मौजूद सोने की कानें बंद पड़ी हैं। नाजरीन, मादनियात तलाश करने वाली एक ऑस्ट्रेलियाई कंपनी का दावा है कि गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों में बड़ी मकदार में सोना मौजूद है, और ये बात वाकई ही में दुरुस्त हो सकती है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के लोग अक्सर दरियाओं और नदी नालों से रेत को छान कर सोने की ज़राअत हासिल करते रहते हैं। ये नदी नाले पहाड़ों के दरमियान से बहते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के समुद्री हदूद के बारे में एक्सन कंपनी का ये दावा है कि पाकिस्तान के समुंदर में इतना तेल मौजूद है जितना कुवैत के पास मौजूद है। इसी कंपनी ने पाकिस्तान के समुद्री हदूद से ये तेल निकालने में दिलचस्पी जाहिर कर रखी है। ऐसी बड़ी कंपनियां बहुत सोच समझकर इकदाम उठाती हैं। यूं अंदाजा लगाया जा सकता है कि खुदा ने हमारे समुद्रों में भी हमारे लिए बहुत कुछ रखा है। थर का कोयला और ख्योड़ा में मौजूद गुलाबी नमक भी पाकिस्तान निकालता है, मगर इसका फायदा इस तरह से नहीं उठाया जा रहा जिस तरह उठाना चाहिए था। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतना कुछ पाकिस्तान के पास मौजूद है, फिर भी पाकिस्तान इन मादनियात को क्यों नहीं निकालता और अपने कर्जे खत्म करता? और अगर ऐसा हो जाता है तो ना सिर्फ पाकिस्तान के कर्जे खत्म हो जाएंगे, बल्कि तकरीबन 100 साल तक पाकिस्तानी टैक्स फ्री जिंदगी गुजार सकेंगे। लेकिन फलूकत ऐसा इसलिए नहीं हो सकता ताकि हम पर मौजूद कर्जा हमें पूरी तरह पंसा चुका है। हम इसकी वजह से गैरों के शिकंजे में हैं। इन सब मादनी वसाइल को निकालने के लिए भारी सरमायाकारी की ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान के पास बजट के लिए भी कर्जा लेना पड़ता है। ऐसा वक्त ज़रूर आएगा जब ये मादनियात हमारे काम आएंगी, मगर ये काम फौरी तौर पर नहीं किए जा सकते। यहाँ फसादी भी बैठे हुए हैं जो कि नाकामी की सूरत में कौम को हुकूमत के खिलाफ भड़काते हैं। यही वजह है कि हमारी हुकूमतें मादनियात को निकालने में दिलचस्पी नहीं रखती, क्योंकि नाकामी की सूरत में अगला इलेक्शन हाथ से निकल सकता है। आलमी दबाव भी मौजूद है। हाल ही में पाकिस्तान के समुंदर में तेल के लिए ड्रिलिंग की गई। हुकूमत इस मामले पर बहुत संजीदा थी और बड़ी बड़ी कंपनियों ने यह दावा भी कर रखा था कि यहाँ बड़ी मकदार में तेल मौजूद है। जब ड्रिलिंग खत्म हुई और तेल के जखीरे का अंदाज़ा लगाने के लिए जांच पड़ताल शुरू हुई तो अमेरिकी नेवी वी ने ईरान को निशाना बनाने की खातिर बहरे अरब में पेशकदमी शुरू कर दी। और जैसे ही पाकिस्तान ने ऐलान किया कि तेल निकालने में हम नाकाम हो चुके
چکے ہیں تو آپ سب اندازہ لگا لیں کہ جس زور و شور سے امریکی نیوی ہماری طرف بڑھ رہی تھی اچانک سے ٹھنڈی پڑ گئی۔ اس کے بعد پاکستان نے ڈرلنگ والا علاقہ پاکستان نیوی کے حوالے کر دیا۔ اب اللہ جانے کہ واقعی ہی وہاں سے تیل نہیں نکلا یا پھر پاکستان صحیح وقت کی تلاش میں ہے۔ ایک بات طے ہے کہ امریکی رویہ دیکھتے ہوئے پاکستان نے جو کیا وہی ہمارے لیے بہتر تھا۔ پاکستان کو ایٹمی دھماکے کرنے میں بھی ایسی مشکلات پیش آئی تھی، لیکن پھر صحیح وقت کا انتظار کیا گیا۔ پاکستان کو دشمن نے بڑی محنت کے بعد اس موڑ پر لا کھڑا کیا ہے کہ ہم معاشی طور پر بدحالی کا شکار ہیں۔ ایسے میں ہمارے دشمن کیسے یہ سب ہوتا دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان بڑی آسانی سے تیل نکالے اور چند مہینوں میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے؟ کیا ہمارا دشمن اپنی ساری محنت پر پانی پھرتا دیکھ سکتا ہے؟ ناظرین، اس کا بہترین حل یہ ہے، ہمیں جس رفتار سے کام کیا گیا، قوم کو چاہیے کہ چاہے وہ کوئی بھی حکمران ہو جو معدنی وسائل کو نکالنے کی کوشش کرے اس کا ساتھ دے۔ یہاں میں کسی کا نام نہیں لے رہا، لہٰذا سیاست سے اس کا کوئی تعلق نہیں، میں نے صرف اس فرد کا کہا جو ظاہر ہے پاکستان کی بہتری چاہتا ہوگا، جو معدنی وسائل کو نکالنے پر پیسہ خرچ کرے گا۔ اس کے علاوہ قوم کو چاہیے کہ میڈیا پر بیٹھے اینکروں کی باتوں پر کم سے کم یقین کرے۔ عالمی طاقتیں ایک طرف طاقت کا استعمال کرنے کی دھمکی دیتے ہیں، جبکہ دوسری طرف میڈیا میں پیسہ خرچ کر کے اسی ملک کی قوم کو اپنے ہی موسنوں کے خلاف بھڑکاتے جاتے ہیں۔ ناظرین، عراق کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ کیسے اس ملک کی عوام کو حکمرانوں کے خلاف کر دیا گیا اور وہاں کی عوام میں سے کچھ لوگ دشمن کا ہتھیار بن گئے۔ پاکستان کو ان معدنی وسائل کو نکالنے کی ضرورت تو ہے، مگر اس سے پہلے پاکستان کو ان اقدامات کی ضرورت ہے جن کا ذکر میں آگے کرنے جا رہا ہوں، تاکہ ہم عالمی طاقتوں کی دباؤ سے نکل سکیں۔ ان عالمی طاقتوں کی نظر پوری طرح سے پاکستان کے معدنی وسائل پر ہے۔ ایک جگہ بھی پاکستان کو اگر کامیابی ملتی ہے تو پاکستان کو اتنا کچھ حاصل ہو جائے گا کہ پاکستان بآسانی اپنا قرضہ ختم کرنے لگ جائے گا۔ لہٰذا عالمی طاقتوں کو یہ بات قطعاً قبول نہیں۔ ملک کو قرضوں کی دلدل سے نکالنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پاکستان درآمدات پر توجہ دے۔ پاکستان کے سمندر سے مچھلی اور جھینگا بڑی مقدار میں پکڑا جاتا ہے، مگر ناقص انتظامات کی وجہ سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ پاکستان کو اسے ایک انڈسٹری کی صورت دینا ہوگی تاکہ عالمی معیار کی پیکنگ کی جائے۔ اس صنعت میں پاکستان کو انتہائی کم سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ اس کا فائدہ دیر پا ہوگا۔ ناظرین، اس کے علاوہ سیاحت کو فروغ دینے کی بھی ضرورت ہے، جس کے بعد کئی ملکوں کی کرنسی پاکستان آ سکتی ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ ہمارے پڑوسی ملک بھارت نے صرف 2018 میں تقریباً 1.25 لاکھ کروڑ روپے صرف سیاحت سے کمایا۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی موجودہ حکومت کی اولین ترجیحات میں سیاحت کو فروغ دینا شامل ہے۔ اس سلسلے میں حکومت کی کاوشیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سیاحت بحال ہونے کے بعد پاکستان کو یہ فائدہ بھی ہوگا کہ عالمی برادری کو یہ یقین ہو جائے گا کہ پاکستان میں دہشت گردی ختم ہو چکی ہے اور پاکستان کی افواج نے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے بہتر کارکردگی دکھائی۔ اس کے علاوہ کھیلوں کو فروغ بھی ملے گا۔ آج کل پاکستان کے گلابی نمک پر بھی سوشل میڈیا پر بہت باتیں ہو رہی ہیں اور یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ قوم کو اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ ہمارے حساسے ہمارے لیے کتنے اہم ہیں۔ گلابی نمک بھارت کو انتہائی سستے داموں دیا جاتا ہے اور بھارت اس کی پیکنگ عالمی معیار کے مطابق کرتا ہے اور مغربی ممالک کو انتہائی مہنگے داموں فروخت کرتا ہے۔ امید ہے کہ سوشل میڈیا پر برپا زور و شور حکومت کو اس طرف توجہ دینے پر مجبور کر دے گا کہ پاکستان اپنے گلابی نمک کے حوالے سے کچھ نہ کچھ اقدامات کرے گا۔ پاکستان کا صوبہ سندھ کئی قسم کے کھجور پیدا کرتا ہے، مگر آدھی سے زیادہ کھجور خراب ہو جاتی ہے، باقی اسی طرح اٹھا کر دوسرے ممالک کو انتہائی
सस्ते दामों फरोख्त कर दी जाती है। फिर यही खजूर दूसरे ममालिक बेहतरीन पैकिंग करने के बाद वापस पाकिस्तान को महंगे दामों बेचते हैं। अगर यहाँ ऐसे कारखाने लगाए जाएं कि इन चीज़ों की पैकिंग आलमी मियार के मुताबिक हो सके तो ये इकदाम आने वाली नस्लों पर ये एहसान होगा। इन इकदामात से हासिल करदा मुनाफा किसी भी तरह सोने, चांदी या तेल जैसी नेमत से कम नहीं, बस फ़र्क इतना हद है कि इन इकदामात में थोड़ा वक्त लगता है। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को दबा दें।